वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का अहम इजलास आज तलब कर लिया। खुसूसी सरमाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास मौखर। कौमी एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी के इजलास में चीनी बाशिंदों और गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी के उमूर का जायजा लिया जाएगा। इजलास में अस्करी क़यादत खुसूसी तौर पर शिरकत करेगी। मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का भी जायजा लिया जाएगा। मुल्क दुश्मन अनासर के मज़मूम मज़ाइम खाक में मिलाने के लिए इदारे करीबी राब्ता रखें। चीनी शहरियों के सिक्योरिटी प्लान पर किसी किस्म की गफलत की गुंजाइश नहीं। वज़ा करदा प्लान की हर सतह पर बाकायदा मॉनिटरिंग की जाए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास वज़ारत दाखिला समेत मुतल्लिका इदारों की जानिब से सिक्योरिटी प्लान और मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग। गैर मुल्कियों खुसूसी तौर पर चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए किए गए इक़दामात का जायजा। मुल्क में सिक्योरिटी की मजमूई सूरत हाल पर गौर किया गया। मोहसिन नकवी की सिक्योरिटी प्लान के SOPs पर मिनोअन अमल दरामद की हिदायत। पीपल्स पार्टी के वफाकी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में अहम पेशरफ। पीपल्स पार्टी ने बजट इजलास के बायकॉट का फैसला वापस ले लिया। बिलावल भुट्टो की तमाम अरकान असम्बली को बजट इजलास में शिरकत की हिदायत। रात गए मुज़ाकराती कमेटियों के अरकान की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। हुकूमत साजी के वक्त होने वाले मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद की यकीन दहानी कराई। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मुज़ाकराती कमेटियों की बैठक आज फिर शेड्यूल। फ़रीक़ैन तमाम मामलात पर इत्तफ़ाक़ राय के बाद तहरीरी मुआहदा भी करेंगे। IMF ने बजट में सख्त मुआशी फैसलों को खुशाइन करार दे दिया। मईशत की बेहतरी के लिए टैक्स की छूट महदूद करने को सराहा। वर्चुअल मुज़ाकरात में पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुस्बत पेशरफ। IMF का वफ़द नए कर्ज प्रोग्राम पर बातचीत के लिए पाकिस्तान आएगा। IMF का वफ़द जून के आखिरी हफ्ते में पाकिस्तान पहुंच सकता है। पाकिस्तान ने नए प्रोग्राम से कबल पेश की शराइत पर अमल दरामद किया है। IMF को आइंदा माली साल का बजट 28 या 29 जून तक मंजूर होने की तवक्को। ईद पर सफाई का जो मयार कायम किया गया उसे हर सूरत कायम रखना होगा। मुहर्रमुल हराम, फ्लड और मुमकिना बारिशों के पेश नज़र इंतजाम किए जाए। आम आदमी को बुनियादी अशिया खुरोनोश की सस्ते दामों फराहमी के लिए पायदार मैकेनिज्म बनाया जाए। किसी के साथ सख्ती से पेश नहीं आना चाहती। सख्ती करूँ तो दिल पर बोझ होता है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। ईद उल अज़हा और दीगर इंतजामी उमूर के हवाले से मजमूई कारकर्दगी का जायजा। मरीम नवाज ने ईद पर उम्दा कारकर्दगी पर डिप्टी कमिश्नर्स और उनकी टीम को सराहा। इसी जोश जज्बे से अवाम की खिदमत का सफ़र जारी रहना चाहिए। वज़ीर आला की हिदायत। असद कैसर की आज़ादी मार्च के 4 मुकदमात में जमानत कन्फर्म। पुलिस ने तमाम मुकदमात का रिकॉर्ड अदालत में जमा करा दिया। असद कैसर के खिलाफ 2 मुकदमात थाना गोलड़ा और 1 मुकदमा थाना कोहसार और इंडस्ट्रियल एरिया में दर्ज है। PTI वकला शोएब शाहीन, अली बुखारी की थाना कोहसार में दर्ज मुकदमे में जमानत कन्फर्म। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सिट्रा ने महफूज फैसला सुनाया। CPEC पर हुकूमत और सियासी जमातें एक पेज पर। पाक चीन सियासी जमातों की मुश्तरका फोरम का इजलास। मुल्क की तमाम बड़ी सियासी जमातों के नुमाइंदों की शिरकत। फ़रीक़ैन का पाकिस्तान और चीन के लिए CPEC की कामयाबी का अयादा। CPEC पाकिस्तान की तरक्की का अहम मंसूबा है। प्रोजेक्ट के जरिए पाकिस्तान में तवानाई समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमाकारी की गई। CPEC ने दोनों ममालिक के कसीर जहती ताल्लुकात को नई जहत दी। पाकिस्तान में तरक्की और रोजगार के मौके पैदा हुए। CPEC के अगले मरहले में सनती पार्क्स और खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स कायम किए जाएंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का पाक चीन मुशावरती इजलास से खिताब। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से चीनी वफ्द की मुलाकात। इलाकाई अमन इस्तेहकाम समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। मुलाकात में चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। आर्मी चीफ ने चीन के साथ तज़वीराती शराकत दारी के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा किया। आर्मी चीफ ने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के मंसूबे CPEC के कामयाब नफाज के लिए मुकम्मल ताउन का वादा किया।
چین میں دونوں ممالک کی قیادت کے درمیان کامیاب ملاقاتوں کے بعد پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں۔ چینی وزیر لیو جانگ چھاؤ کی گفتگو۔ چینی وزیر نے دونوں ممالک کے درمیان درینہ برادرانہ تعلقات کی اہمیت پر زور دیا۔ چینی کمیونسٹ پارٹی کے وزیر کا سی پیک کی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار۔ مہمان خصوصی نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو بھی سراہا۔ ISPR۔ پاک چین دوستی ہمارے باہمی سیاسی اختلافات سے بالاتر ہے۔ سی پیک پر پاکستان میں قومی اتفاق رائے پایا جاتا ہے۔ سی پیک باہمی تعلقات اور اعتماد کا اقتصادی طور پر عملی نمونہ ہے۔ چین نے ہمیشہ مسئلہ کشمیر پر پاکستان کی غیر مشروط حمایت کی۔ چین کے ساتھ معطل منصوبوں کو مکمل اور مزید تعاون کرنا ہے۔ چین کے پروٹوکول میں کوئی فرق نہیں آنے دیا جائے گا۔ JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان کا پاک چین مشترکہ مشاورتی اجلاس سے خطاب۔ سی پیک معاشی ترقی کا اہم منصوبہ ہے۔ سی پیک پاکستانی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ سی پیک دونوں ممالک کے بہتر مستقبل اور ترقی کا ضامن ہے۔ چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی۔ پاکستان اور چین خطے میں امن اور خوشحالی کے داعی ہیں۔ پاکستان اور چین کی سیاسی جماعتوں میں روابط کے فروغ سے سی پیک کو استحکام ملے گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا اظہار خیال۔ سی پیک پاکستان کی تعمیر و ترقی کا منصوبہ ہے۔ سی پیک چین دوستی کے ویژن کا اظہار ہے۔ سی پیک منصوبوں میں تیزی لانے کی ضرورت ہے۔ چین کے ساتھ دوستی ہماری خارجہ پالیسی کا بنیادی ستون ہے۔ سینیٹر علی ظفر کا خطاب۔ سی پیک کے لیے تمام سیاسی جماعتیں ایک پیج پر ہیں۔ عالمی منظرنامے میں پاکستان اور چین کا کردار اہم ہے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی میں چین نے بے پناہ ترقی کی ہے۔ ہنا ربانی گھر۔ پیپلز پارٹی کے وفاقی حکومت کے ساتھ مذاکرات میں اہم پیش رفت۔ پیپلز پارٹی نے بجٹ اجلاس کے بائیکاٹ کا فیصلہ واپس لے لیا۔ بلاول بھٹو زرداری کی بجٹ اجلاس سے متعلق پیپلز پارٹی کے اراکین قومی اسمبلی کو ہدایات جاری۔ تمام اراکین اسمبلی کو بجٹ اجلاس میں شرکت کی ہدایت۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی مذاکراتی کمیٹیوں کی بیٹھک آج پھر شیڈیول۔ فریقین تمام معاملات پر اتفاق رائے کے بعد تحریری معاہدہ بھی کریں گے۔ جہاں ایک طرف معاشی مشکلات ہیں، وہاں دوسری طرف سیاسی طور پہ بھی ایک ایسا بحران پیدا ہوا ہے جہاں نفرت کی سیاست عروج پہ ہے۔ اور جب ہم اسلام آباد جاتے ہیں تو وہاں کے سیاستدان ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہوتے، آپس میں بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ جس دن تمام سیاسی جماعتیں ایک ہو کے یہ فیصلہ کرے کہ پارلیمان وہ ادارہ ہے جہاں سے ہم پاکستان کے عوام کا مسائل حل کریں گے اور آپس کا لڑائیاں نہیں لڑیں گے، تو تب مجھے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے پورا امید ہے کہ تمام وعدے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کیے ہیں انشاءاللہ تعالی وہ پورا کر کے دکھائیں گے۔ بجٹ بنانے سے پہلے اتحادیوں سے مشاورت کرنی چاہیے تھی۔ پیپلز پارٹی سے مشاورت کی جاتی تو بہتر بجٹ بنایا جا سکتا تھا۔ بلاول بھٹو کا شکوہ۔ وزیر اعظم کی نیت صاف ہے، وعدوں کو پورا کر کے دکھائیں گے۔ ایک طرف معاشی مشکلات، دوسری طرف نفرت کی سیاست عروج پر ہے۔ سیاستدان ایک دوسرے سے بات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ سیاسی جماعتیں انا اور ذاتی مسئلے کی وجہ سے ملک کو نقصان نہ پہنچائیں۔ جمہوری قوتوں کو جمہوری قوتوں سے بات کرنی چاہیے۔ عدلیہ اسٹے آرڈر ختم کرے تاکہ ہم نوجوانوں کو ان کا حق دلوا سکیں۔ ججز نے ایسے فیصلے دیے جس سے صوبے کی عوام کو روزگار سے محروم کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا جلسے سے خطاب۔ ضلع کرم میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی بارودی سرنگ سے ٹکرا گئی۔ 5 اہلکار شہید، شہداء میں حوالدار عقیل احمد، لانس نائک محمد طافر شامل، سپاہی ہارون، سپاہی انوش، سپاہی محمد اعظم بھی شہداء میں شامل۔ علاقے میں موجود دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ بہادر سپاہیوں کی ایسی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ ISPR صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف کا کرم میں سیکیورٹی اہلکاروں کی شہادت پر اظہار افسوس۔ دہشت گردی کی کارروائی کی شدید مذمت، شہداء کے خاندانوں سے اظہار تعزیت۔